बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। पूरे कुरान का टॉपिक एक ही है, तौहीद। कि आपकी कामयाबी और कामरानी की जो चीज़ है वो ये है कि आप एक अल्लाह वाहिद को ही पकड़े रखें और उसी की रस्सी को मजबूती से पकड़े रखें और उसके साथ कोई भी चीज़ को शरीक ना करें, इसलिए कि वो हर गुनाह को माफ़ कर सकता है लेकिन वो शिर्क को माफ़ नहीं करेगा। तो आगे 136 नंबर आयत में है वजालु लिल्लाहि मिम्मा ज़रअ मिनल हर्से वल अनआमि नसीबन फ़क़ालू हाज़ा लिल्लाहि बिज़ामिहिम व हाज़ा लिशुरकाइना फमा काना लिशुरकाइहिम फला यसिलु इलल्लाह वमा काना लिल्लाहि फहुवा यसिलु इला शुरकाइहिम सअ मा यहकुमून। इस आयत में अल्लाह ताला कहते हैं कि ये लोग अल्लाह ताला ने खेती में या चौपायों के अंदर जानवरों के अंदर जो चीज़ें पैदा की हैं उनमें वो अपने शरीकों का भी हिस्सा मुकर्रर करते हैं। वो अपने शरीकों का, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अरब लोगों ने भी 360 बुतों को खाना काबा में रखा हुआ था और वो उनकी इबादत करते थे और बाकायदा उनके लिए वो जानवर भी कुर्बानी के तौर पर पेश करते थे और किसान अपनी खेती से जो चीज़ें पैदा होती हैं उसको भी नजराने के तौर पर अपने बुतों के सामने पेश करते थे। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि इन्होंने अपने चौपायों के अंदर और अपनी खेतियों के अंदर भी अल्लाह ताला के अलावा अपने बुतों के हिस्से मुकर्रर किए हुए होते हैं और वो कहते हैं कि ये हिस्सा तो हमारे शरीकों का है और बाकी हिस्सा अल्लाह के लिए है, क्योंकि अल्लाह को तो मानते थे लेकिन अल्लाह तक रसाई के लिए वो जिन चीज़ों को शरीक बनाते थे उन पर ज़्यादा उनका इत्मीनान होता था। तो वो अभी भी होता है, जो लोग अल्लाह के साथ शरीक करते हैं वो अल्लाह से ज़्यादा जिनको अपने ख्याल में उन्होंने शरीक बनाया होता है उनका हिस्सा मुकर्रर करते हैं। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जो शरीकों का हिस्सा होता है उसमें तो वो कमी नहीं करते, उसमें से तो वो कमी नहीं करते और पूरा बल्कि ज्यादा अपने देवी देवताओं की नजर करते हैं, मगर जो अल्लाह का हिस्सा मुकर्रर किया होता है उसमें से कमी करके अपने शरीकों को दे देते हैं ज्यादा। कितना ही बुरा है जो ये लोग फैसला करते हैं, जो लोग खुदा के साथ शरीक करते हैं और देवी देवताओं और बुतों के जाकर उनके थानों पर जाकर कुर्बानियां देते हैं, वो अल्लाह का तो हिस्सा कम रखते हैं और अपने शरीकों का हिस्सा बढ़ा देते हैं और अल्लाह के हिस्से में भी अगर कमी करनी पड़ती है तो जरूर करते हैं, मगर अपने देवी देवताओं के हिस्से में कमी नहीं करते। कितने बुरी बातें हैं, कितने बुरे नजरियात हैं इनके जो ये फैसला करते हैं। वकज़ालिका ज़य्यना लिकसीरिम मिनल मुशरिकीना कत्ला औलादिहिम शुरकाउहुम। और इसी तरीके से ये जो मुशरिकीन हैं वे ये अपने देवी देवताओं को खुश करने के लिए अपनी औलाद तक को कत्ल कर देते हैं, अपनी औलाद तक को कत्ल करके तो नजराने के तौर पर अपनी औलाद के कत्ल को उनकी उनके जो जिस्म है अपने देवी देवताओं को खुश करने के लिए उनको नजराने के तौर पर पेश करते हैं। और इनके जो देवी देवता हैं उन्होंने औलाद के कत्ल को इनके ठहराए हुए शरीकों ने खुशनुमा बना दिया, इसलिए कि उनको बर्बाद कर डालें और इसलिए कि इनके दीन को इनके लिए शक में डालने वाला बना दे। अल्लाह चाहता तो जबरदस्ती इनकी पकड़ करता, तो वो ऐसा ना कर पाते। लिहाजा ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी झूठी बातों में इनको पड़े रहने दो। कहते हैं कि ये चौपाए और ये खेती ममनू है, यानी ये ममनू है, इन्हें सिर्फ वही खा सकते हैं जिन्हें हम खिलाना चाहें अपने गुमान के मुताबिक। ये जैसे कि आपने सूरह माइदा में भी पढ़ा, कल भी मैंने बार बार रिपीट किया कि अरबों ने कुछ जानवरों को अपने ऊपर, अपनी औलाद, अपने रिश्तेदारों पर हराम किया हुआ था। कुछ ऊंट को, कुछ बकरियों को, कुछ भेड़ों को, कुछ गाय को, इस तरह उन्होंने उनको हराम किया हुआ। तब खास तरह की वो होती थी, जैसे मिसाल के तौर पर मैंने बताया कि हम वो एक ऐसे ऊंट को कहते थे जिसकी 7 पुश्तें पैदा हो चुकी होती थी।
تو اس کو وہ بڑا احترام کا درجہ دیتے تھے اور کہتے تھے کہ اب آئندہ اس سے کوئی کام نہیں لینا، اس کے جسم پر کوئی بوجھ نہیں ڈالنا، کوئی مال برداری کا کام نہیں لینا، اور بس نہ ہی اس کا گوشت کھانا ہے، بس اس کو آزاد چھوڑ دیا جائے۔ تو اس طرح انہوں نے باقی بھی جانوروں کے ساتھ اس طرح کے معاملات کیے ہوئے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ سارا کچھ جھوٹ ہے، اللہ تعالیٰ نے اس طرح کی کوئی چیز مقرر نہیں کی، اور یہ اس پر اللہ تعالیٰ کا نام بھی نہیں لیتے، محض جھوٹ گھڑتے ہوئے اس پر، تو عنقریب اللہ تعالیٰ ان کے جھوٹ گھڑنے کی سزا ان کو دے گا۔ اللہ تعالیٰ اس معاملے میں بہت زیادہ تنبیہ کرتے ہیں کہ میں نے ساری اچھی چیزیں، خوبصورت مزے کی چیزیں انسانوں کے لیے پیدا کی ہیں، اور مجھے یہ بات نہیں پسند کہ میری حلال کی ہوئی چیزوں کو جو انسانوں کے لیے اس قدر فائدے مند اور رزق کا باعث بنتی ہیں، تم اپنے اوپر اس کو حرام کرو، مجھے یہ بات نہیں پسند۔ وہ کہتے ہیں کہ ان چوپایوں کے اندر، ان کے پیٹوں کے اندر جو ہے وہ ہمارے مردوں کے لیے خاص ہے اور ہماری عورتوں کے لیے حرام ہے، لیکن اگر وہ مردہ ہو جائیں تو پھر مرد اور عورت دونوں کھا سکتے ہیں۔ اللہ عنقریب ان کی ان باتوں کی سزا انہیں دے گا، بے شک وہ بہت ہی حکمت والا اور علم والا ہے۔ یقیناً نامراد ہوئے وہ لوگ جنہوں نے اپنی اولاد کو محض بے وقوفی سے بغیر کسی علم کے قتل کیا، اور اللہ نے جو رزق ان کو عطا فرمایا تھا اسے اللہ پر جھوٹ باندھ کر حرام ٹھہرایا، وہ یقیناً بھٹک گئے اور ہرگز راہ راست پر نہیں رہے۔ ان کے ٹھہرائے ہوئے شریک نہیں، بلکہ وہی اللہ ہے جس نے قسم قسم کے باغ اور کھیتیاں پیدا کی، ان میں سے کچھ بیلوں پر چڑھتی ہیں اور کچھ نہیں چڑھائے جاتے، اس طرح کھجور پیدا کی اور کھیتیاں اگائیں جن کے طرح طرح کے پھل ہیں، اور زیتون اور انار جو ایک دوسرے سے ملتے جلتے بھی ہیں اور الگ الگ بھی ہیں، ان کی پیداوار میں سے کھاؤ جب یہ پھلے، اور ان کا حق ادا کرو جس دن یہ کاٹے، یعنی جس دن کھیتی کاٹی جائے اس دن یتیموں مسکینوں کا حق ضرور نکالو۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں سے جو کھیتی ہے، جو پروڈکشن ہوتی ہے، اس میں اللہ تعالی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عشر مقرر کیا ہے، کہ عشر مقرر کیا ہے کہ عشر یعنی 10% آپ نے وہ جو کھیتی باڑی ہوگی، جو کٹائی کی جائے گی، اس زمانے میں چونکہ ٹیکس کا کوئی سسٹم نہیں تھا، تو اس طرح سے 10% اس میں سے لیا جاتا تھا۔ آج کل اس کی جگہ ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ ٹیکس لے لیتی ہے، اگر وہ ٹیکس آپ کے عشر کی اماؤنٹ کے برابر ہے تو پھر آپ کو عشر دینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ آپ کے ٹیکس میں ہی کٹ جاتا ہے۔ اور بے شک اللہ تعالیٰ کبھی حد سے گزرنے والوں سے محبت نہیں کرتا، اور چوپایوں کے اندر اور بار برداری کے چوپائے بھی اس نے پیدا کیے، وہ بھی جو زمین سے لگے ہوئے ہوتے ہیں، یعنی ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا قد بہت چھوٹا ہوتا ہے اور ان کا پیٹ جو ہے وہ زمین کے قریب ہوتا ہے، اور کچھ ہوتے ہیں کہ جو اونچے قد کے ہوتے ہیں۔ اللہ نے جو کچھ تمہیں بخشا اس سے فائدہ اٹھاؤ، اور شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو، وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ تم ان چوپایوں میں سے 8 نر اور مادہ لو، 2 بھیڑ کی قسم سے یعنی نر اور مادہ بھیڑ کو لو، 2 بکری کی قسم سے یعنی نر اور مادہ بکری لو، پھر ان سے پوچھو اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کے نر کو حرام کیا یا ان دونوں کی مادہ کو حرام کیا؟ نر جو ہے میل کو کہتے ہیں اور مادہ فی میل کو کہتے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے بھیڑ کے اندر نر میل کو حرام کیا یا فی میل کو حرام کیا، اور بکری کے میل اور فی میل کو لو، اللہ تعالیٰ نے اس کے میل کو حرام کیا یا فی میل کو کیا، تو تم کیوں اس طرح سے حرام کرتے ہو؟ پھر ان سے پوچھو کہ اور یا ان کے بچوں کو حرام ٹھہرایا جو ان ماداؤں کے پیٹ میں ہے، مجھے کسی سند کے ساتھ بتاؤ۔ یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ مجھے بتاؤ کہ میں نے کس شریعت میں ان کو حرام کیا، کس تورات میں کیا ہے، انجیل میں کیا ہے، ابراہیم کی شریعت میں کیا ہے، میں نے کہاں ان کو حرام کیا ہے جو تم ان کو حرام کرنے لگ گئے ہو؟ میں نے تو نہیں کہا، میں نے تو صرف 4 چیزوں کو حرام کیا جو کہ ہم روز پڑھتے ہیں۔ تو مجھے بتاؤ اگر تم سچے ہو، اور اونٹوں میں سے بھی نر اور مادہ لے لو، اور اسی طرح سے گائے میں سے بھی نر اور مادہ لے لو، تو بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے نر کو حرام کیا ہے یا ان کی ماداؤں کو حرام کیا ہے، یا ان کی ماداؤں کے پیٹوں میں جو کچھ ہوتا ہے ان کو حرام کیا ہے؟ کیا تم اس وقت موجود تھے جب اللہ تعالیٰ نے تم کو اس بات کی نصیحت کی تھی؟ وہ اللہ کی طرف منسوب کرتے تھے نا کہ اللہ نے ان چیزوں کو حرام کیا، تو اللہ کہتے ہیں کہ بتاؤ جب میں نے ان کو حرام کیا تھا تو تم اس وقت موجود تھے؟
تو जो उस शख्स से बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह ताला की तरफ झूठ को मंसूब करे ताकि वो गुमराह कर सके लोगों को, लोग गुमराह कर सके लोगों को बगैर किसी इल्म के। अल्लाह ताला तो कभी भी जालिमों को हिदायत नहीं देता। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दीजिए जो वही मेरे पास आई है इसमें तो मैं नहीं देखता किसी खाने वाले पर कोई चीज हराम की गई है जिसे वो खाता है सिवाय इसके कि वो मुर्दार हो। कितनी दफा रिपीट कर दी अल्लाह ताला ने ये बात। और हम ये समझते हैं कि कुरान के अंदर रेपिटिशन है, नहीं, कुरान के अंदर रेपिटिशन नहीं है। अल्लाह ताला एक बात को लोगों के जहनों में उतारने के लिए एक चीज को बार बार रिपीट करते हैं कि इनके जहन नशीन हो जाए कि मैंने इसके अलावा किसी चीज को हराम नहीं किया। अगर अल्लाह ताला एक दफा कहते तो हम कहते कि इस बात पर इतना जोर नहीं, लेकिन बार बार रिपीट करने का मतलब है कि इस चीज के ऊपर अल्लाह ताला का बहुत ज्यादा इम्फेसाइज कर रहे हैं, बहुत ज्यादा जोर है। तो अल्लाह ताला ने सिर्फ मुर्दार को, बहते हुए खून को, खिंजीर के गोश्त को और अल्लाह के अलावा किसी दूसरे के नाम के ज़िबा करने को हराम ठहराया है। ये सारे गंदी चीजें हैं और नाफरमानी हैं। इसके अलावा अल्लाह ताला ने किसी चीज को तुम्हारे लिए हराम नहीं किया। तो देखिए कि मुर्दार के अंदर जो है वो एक तरह की बीमारी, सरापाई बीमारी है कि मुर्दार का जब ब्लड नहीं निकलता अंदर से पूरी तरह, वो पूरी बॉडी में मौजूद होता है, तो उसके अंदर तरह तरह के वायरस होंगे, बैक्टीरियाज होंगे जो खाने वाले को बीमार कर देंगे। खून जो है बहता हुआ, उसके अंदर गंदगी के अलावा हैवानियत है। गंदगी, खून जो है बहुत सारा खून, उसके अंदर हैवानियत का, चीड़ फाड़ करने का एक तासुर होता है। खंजीर का गोश्त जो है वो, इसकी और भी बहुत सारी वजूहात है कि खंजीर का गोश्त अल्लाह ताला ने क्यों हराम किया। तो इसकी और भी वजूहात हैं जो लोग कहते हैं, इखलाकी लिहाज से भी कहते हैं, लेकिन असल वजह जो इसके हराम होने की ये है कि जो खंजीर है वो सब्जी भी, चारा भी खाता है और गोश्त भी खाता है। अल्लाह ताला ने जो जानवर गोश्त खाते हैं उनको हमारे खाने पर हराम किया हुआ है। जो जानवर गोश्त खाते हैं जैसे चीता है, शेर है, भेड़िया है, या इस तरह कैटेगरी के जो गोश्त खाते हैं उनको हमारे लिए हराम किया हुआ है। अब खिंजीर जो है वो चारा भी खाता था और गोश्त भी खाता है, उसकी फितरत के अंदर है, तो चीड़ फाड़ के खाता है। तो उन लोगों ने सवाल किया कि खिंजीर का गोश्त जो है वो चूंकि चारा भी खाता है, तो चारा खाने वाले तो सारे जानवर हमारे लिए हलाल हैं, अलबत्ता गोश्त खाने वाले जानवर हराम है, तो खिंजीर किस कैटेगरी में आएगा। तो चूंकि वो गोश्त भी खाता है तो अल्लाह ताला ने ये बात कही कि खिंजीर का गोश्त भी हराम है। ठीक है, क्योंकि जब आप किसी जानवर का गोश्त खाते हैं तो उसकी फितरत और उसकी आदात का असर भी हमारे अंदर आता है। तो अल्लाह ताला ने ये बात कही कि ये इस वजह से हराम है और शिर्क को अल्लाह बर्दाश्त नहीं करता। तो अल्लाह के अलावा अगर किसी और के नाम का ज़िबा किया जाएगा तो वो तो टोटली हराम है। तो ये सिर्फ चार चीजें अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर हराम की हैं, उसके अलावा हर चीज हमारे लिए खाना जायज है। तो इन चार चीजों में भी अगर कोई मजबूर हो जाए और अल्लाह की सरकशी करने वाला ना हो तो वो अगर खा ले तो अल्लाह ताला बख्शने वाले और रहम करने वाले हैं। अलबत्ता ठीक है कि जिन लोगों ने यहूदियत इख्तियार कर रखी है उन पर हमने सब नाखून वाले जानवर हराम कर दिए थे और गाय और बकरी की चर्बी भी हराम कर दी थी, सवाए उसके जो उनकी पीठों या अंतड़ियों से लगी हो या किसी हड्डी से लगी हो। यानी इनके सरकशियों की वजह से, एक तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ऊंट का गोश्त नहीं खाते थे अपनी जाती पसंद की वजह से, तो बनी इसराइल भी ऊंट का गोश्त नहीं खाते थे कि हमारे पैगंबर नहीं खाते थे तो हम भी नहीं खाएंगे, और वो ऊंट की चर्बी और इस तरह की चीजों को उन्होंने अपने ऊपर हराम किया था। दूसरी, इनके सरकशी और नाफरमानी की वजह से अल्लाह ताला ने गाय और बकरी की चर्बी पर हराम। तो चर्बियों के कितने बेशुमार इस्तेमालात हैं, लेकिन अलबत्ता अल्लाह ताला ने ये बात इनसे कही थी कि जिन चीजों को तुम पर हराम किया गया है, जब आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लेकर आएंगे तो मैं इन सारी चीजों को आपके ऊपर मैं हलाल कर दूंगा, मैं इन सारी चीजों को आपके लिए मैं जायज करार दे दूंगा। अच्छा जी, उसके बाद अल्लाह ताला ने कही सवाए इसके जो उनकी पीठ या अंतड़ियों से लगी हो या किसी हड्डी से लगी हो, और ये हमने इनकी सरकशी की सजा इन्हें दी और वो हम बिल्कुल सच्चे हैं। यानी ये यहूद के बारे में बता दिया कि ये जो चर्बी मैंने इनके ऊपर हराम की, ये जिस तरह
बाकी नाफरमानी और सरकशियों की सजाएं इनको मिली, इसकी वजह से इनके ऊपर ये भी हराम कर दी गई थी। लेकिन ये वादा किया गया था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अगर ईमान लेकर मुसलमान बन जाओगे तो मैं इन सारी चीजों को आपके ऊपर हलाल कर दूंगा। बेशक अल्लाह ताला ने कहा इसके बाद भी अगर वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमको जुटलाएं कि तुम्हारे परवरदिगार की रहमत बड़ी वुसअत वाली है, लेकिन इनके साथ ये भी हकीकत है कि इसकी दुई हुई मोहलत खत्म हो गई तो मुजरिम लोगों से उसका अजाब नहीं टाला जाएगा। यानी मुजरिम लोग यहाँ ये जनरल खिताब नहीं, मैं बार बार कहती हूँ कि जो रसूल होता है वो अपनी कौम के लिए अदालत बनकर आता है, उसकी कौम के लिए कंपलसरी होता है कि वो ईमान लेकर आए, और अगर वो ईमान नहीं लेकर आते तो अल्लाह का अजाब उन पर आ जाता है, उस कौम पर अल्लाह का अजाब आ जाता है। तो अल्लाह ताला ने ये बार बार मुशरिकीन मक्का यानी कुरैश से अल्लाह ताला यही बात करते हैं। तो इन मुजरिमों से इसका अजाब नहीं टाला जा सकेगा। और इसके बाद जवाब में ये मुशरिकीन अब कहेंगे कि अगर अल्लाह चाहता तो ना तो हम शिरक करते, ना हमारे बाप दादा, और ना हम किसी चीज को हराम ठहराते। इन लोगों ने भी इसी तरह जुटलाया था जो उनसे पहले गुजर चुके हैं, यहाँ तक कि इन्होंने हमारे अजाब का मजा चख लिया। इनसे पूछो तुम्हारे पास कोई इल्म है कि हमारे सामने उसे पेश कर सको, हकीकत यह है कि तुम बहस गुमान पर चल रहे हो और नीरी क्या सराइयां करते हो। इनसे कहो कि अल्लाह के पास तो तुम्हारे लिए सिर्फ हुज्जत है पहुंच जाने वाली। फिर ये भी सोचो कि अगर वो चाहता तो तुम सबको हिदायत पर ले आता, कभी शिरक और गुमराही में न डालता। इनसे कहो कि लाओ अपने वो गवाह जो इल्म और अक्ल की बुनियाद पर शहादत दे कि अल्लाह ने ये चीज हराम ठहराई है। फिर अगर वो ढटाई के साथ झूठी शहादत के लिए खड़े हो जाएं तो तुम इनके साथ ये शहादत ना देना और इन लोगों की ख्वाहिश की पैरवी ना करना जिन्होंने हमारी आयतों का इनकार किया, जो आखिरत को नहीं मानते और अपने परवरदिगार के शरीक ठहराते हैं। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो कि आओ मैं तुम्हें सुनाऊं कि तुम्हारे परवरदिगार ने तुम पर क्या हराम ठहराया है, ये कि किसी चीज को उसका शरीक ना ठहराना। सबसे नंबर वन एहतियात के अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करना। जान लेना चाहिए बात चीजों को गलतफहमी की बिना पर हम शिरक नहीं मानते, लेकिन दर हकीकत वो शिरक होता है। अपनी औलाद को तंगदस्ती के डर से कत्ल ना करो। ठीक है, लोग करते थे, अभी भी करते हैं कि वो बच्चा जो है वो गिरा देते हैं कि जी हमारे पास तो इतने माली वसाइल ही नहीं। तो वो बच्चा जबकि वो 3 महीने से ऊपर का होता है तो वो बच्चा गिराना जायज नहीं होता, और 3 महीने से ऊपर की प्रेगनेंसी को। और ये कि अल्लाह ताला ने ये फरमाई नहनु नर्जुकुकुम वय्युम, और अरब लोग भी यही करते थे कि वो अपनी औलाद को, खास तौर पर अपनी बेटियों को तो वो जिंदा नहीं रखते, अपनी बेटियों को तो वो जिंदा दफन कर दिया करते थे। बहुत रवायात हैं, कुरान में इसका बड़ा जिक्र है। कुरान मजीद में ये जिक्र है एक जगह कि जब जिंदा दरगोर की गई लड़की से पूछा जाएगा कि उसको किस जुर्म की पादाश में दफन किया गया, तो उस दिन बेगुनाह लड़कियों की भी फरियाद रसी होगी अल्लाह ताला के हुजूर में। तो अल्लाह कहते हैं कि जिस बच्चे को हम पैदा करते हैं उसको हम रिस्क देते हैं, तुमको भी तो देते हैं तो उनको भी तो देंगे। तो तुम फहाशी के करीब न जाया करो, चाहे वो जाहरी फहाशी हो या छुपी हुई फहाशी। और अपनी औलाद और किसी भी इंसान को कत्ल ना करो जिसे अल्लाह ताला ने हराम कर रखा है कत्ल करना। ये वो सारी बातें हैं जिसकी अल्लाह ताला तुमको वसीयत करते हैं ताकि तुम अकल से काम लो। और देखो यतीम के माल के करीब भी ना फटकना सिवाय इसके कि जो बेहतरीन तरीका हो, और यहाँ तक कि बच्चा अपनी बलूगत को पहुंच जाए तो उसका माल उसके हवाले कर दो। और नाप तोल को पूरा किया करो इंसाफ के साथ, और किसी भी इंसान पर हमने उसकी हिम्मत से ज्यादा बोझ नहीं डाला। ये यतीम के कॉन्टेक्स्ट में बात है कि अगर तो यतीम के जो वाली वारिस है, जो उसका कस्टोडियन है, अगर वो माली लिहाज से अमीर है तो वो उनको पालने परवरिश करने का कोई भी मुआवजा न ले। लेकिन अगर वो बहुत ज़रूरतमंद है, उसका ख्याल है कि जो मैं टाइम यतीम की परवरिश में लगाऊंगा तो मेरा अपना कारोबार मुतासिर होगा, तो वो उसकी पैसों में से कुछ अपना मुआवजा मुकर्रर कर सकता है और उस पर अपने कुछ गवाह मुकर्रर कर ले। लेकिन जो ही बच्चे बड़े हों तो उनका माल उनके हवाले कर दिया जाए।
اور جب تم بات کہو تو پورے عدل و انصاف سے بات کیا کرو، چاہے وہ بات تمہارے اپنے بہت ہی قریبی رشتے دار کے خلاف ہی کیوں نہ ہو، انصاف کی بات کیا کرو، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو وعدے کرتے ہو اس کو پورا کیا کرو۔ ان ساری باتوں کی وصیت اللہ تعالیٰ تم کو کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ یہ ہے میرا وہ سیدھا راستہ، چنانچہ اس کی پیروی کرو، اس کے علاوہ دوسرے راستوں کی پیروی نہ کرو کہ تم ایک دوسرے سے جدا ہو جاؤ گے اللہ کے راستے سے۔ یہی وہ ساری حقیقی فائدے مند باتیں ہیں جس کی اللہ تم کو نصیحت کرتا ہے تاکہ تم اللہ سے ڈرو۔ پھر ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا کی، اور یہ کتاب ہے ہم نے اتاری، اچھا، اور دین و شریعت سے متعلق ہر چیز کی تفصیل اور ہدایت رحمت بنا کر، اس لیے کہ لوگ اپنے پروردگار کی ملاقات پر ایمان لائیں۔ اور اب یہ کتاب ہے جو ہم نے اتاری ہے خیر و برکت والی کتاب، تو اس کی پیروی کرو اور خدا سے ڈرتے ہو تاکہ تم پر رحمت کی جائے۔ اس لیے اتاری ہے کہ مبادہ تم کہو کہ کتاب تو ہم سے پہلے کے دو گروہوں پر اتاری گئی تھی۔ دو گروہ کون سے ہیں؟ کن دو گروہوں کا ذکر ہے جی؟ ہم سے پہلے دو گروہوں پر اتاری گئی تھی، دو گروہوں سے مراد کیا ہے جی؟ یہود اور نصارہ، یہود اور نصارہ، یہود پر تورات نازل ہوئی اور نصارہ یعنی عیسائیوں پر انجیل نازل ہوئی۔ تو دو گروہوں سے مراد یہ ہے، اور ہم اس سے پہلے اس سے پہلے غافل تھے۔ یہ بات کہہ رہی ہیں مشرکین مکہ یعنی قریش۔ اللہ کے ہاں تم جب جواب کے لیے، اگر میں قرآن کو نازل نہ کرتا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تمہاری ہدایت کے لیے نازل نہ کرتا، اور تم جن گناہوں میں پڑے ہوئے ہو اس کی سزا تمہیں ملتی، تو تم کہتے کہ اللہ تعالیٰ آپ نے یہود و نصارہ پر تو کتاب اتاری تھی، ہم پر کیوں نہیں اتاری، اور ہمیں کیوں آپ نے غافل رکھا اپنی ہدایت سے؟ تو تمہاری اس بات کو پورا کرنے کے لیے، اس جواز کو ختم کرنے کے لیے کہ تم بھی ہدایت پر آ جاؤ، ہم نے تم پر قرآن اور نبی کو بھیجا۔ اور یا تم اللہ کے حضور یہ بات نہ کہو کہ اگر ہم پر کوئی کتاب نازل کی جاتی تو ہم ان دونوں سے زیادہ ہدایت پر ہوتے، تو چنانچہ تمہارے پاس اللہ کی طرف سے واضح ہدایت آ گئی ہے اور اللہ کی رحمت اور برکت آ گئی ہے۔ تو جو کوئی ظلم کرے گا، تو جس کسی نے ہماری آیتوں کا انکار کیا اور ہمارے اس سے منہ موڑا، جو لوگ، ہم انہیں ان کی روح گردانی کی پاداش میں بڑی سزا دیں گے۔ کیا وہ اس کے منتظر ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آئیں، یہ تیرا پروردگار آ جائے، تیرے پروردگار کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی ظاہر ہو جائے؟ جس دن تیرے پروردگار کی نشانیوں میں اس طرح کی کوئی نشانی ظاہر ہو جائے گی، اس دن کسی ایسے شخص کا ایمان کچھ نفع نہیں دے گا جو پہلے ایمان نہ لایا ہو یا اپنے ایمان میں اس نے کوئی بھلائی نہ کمائی ہو۔ کہہ دو اس پر اصرار کرتے ہو تو انتظار کرو، ہم بھی انتظار کر رہے ہیں۔ یعنی جس دن اے قریش مکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرنے کے نتیجے میں تم پر عذاب آ گیا اس دنیا میں، اگر اس دن تم ایمان قبول کرو گے اور آج نہیں کرو گے تو مانو کہ اس دن تمہارا ایمان کوئی نفع نہیں دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول نہیں کرے گا۔ خدا کی بتائی ہوئی یہ سیدھی راہ کو چھوڑ کر اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جن لوگوں نے اپنے دین میں راہیں نکالی اور فرقوں میں بٹ گئے ہیں، ان سے تمہارا کوئی واسطہ نہیں، ان کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے، سو وہی ان کو بتائے گا جو کچھ وہ کرتے رہے۔ پھر اس کے حضور جو نیکی لے کر آئے گا اس کے لیے 10 گنا بدلہ ہے، اور جو برائی لے کر آئے گا اس کو اتنا بدلہ ملے گا جتنا اس نے برائی کی، اور ان لوگوں پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ ان سے کہہ دو کہ مجھے تو میرے پروردگار نے ایک سیدھا راستہ دکھا دیا ہے، بالکل سیدھا راستہ، یعنی ملت ابراہیم کا راستہ جو بالکل یکسو تھا اور ہرگز مشرکوں میں سے نہیں تھا۔ کہہ دو کہ میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا سب اللہ پروردگار عالم کے لیے ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، مجھے اسی کا حکم ملا ہے اور میں سب سے پہلے اپنا سر اطاعت جھکانے والا ہوں اللہ کے حضور۔ ان سے پوچھو کیا میں اللہ کے سوا کوئی اور پروردگار تلاش کروں جبکہ وہی ہر چیز کا پروردگار ہے؟ میں نے اپنا فرض ادا کر دیا کہ خدا کا دین تم تک پہنچا دیا، اب تم میں سے جو کوئی اچھا عمل کرے گا اس کا ذمہ دار وہ خود ہے، اور جو کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا پھر تمہارے پروردگار کی طرف تم سب کا لوٹنا ہے، اور وہ تم کو بتائے گا کہ تم دنیا میں کیا کرتے رہے اور کس طرح کے اختلاف میں پڑے رہے۔ وہی اللہ ہے جس نے تمہیں زمین کا
زمین کا خود مختار بنا دیا، اور تمہیں بعض کو بعض پر درجات بلند کیے تاکہ اس نے تم کو جو دے رکھا ہے اس پر تمہاری آزمائش کرے۔ کسی کو ذہانت زیادہ دی، کسی کو پیسہ زیادہ دیا، کسی کو قابلیت زیادہ دی، یہ اس وجہ سے کہ اللہ ہمیں مختلف چیزوں میں آزمائے۔ اور بے شک ہے محمد تیرا پروردگار تو انجام کار میں بھی بہت سزا دینے میں بھی بہت تیز ہے، اور انہ لغفور رحیم، اور اللہ تعالیٰ تو بہت ہی بخشنے والے اور مستقل اپنے بندوں پر رحم کرنے والے ہیں۔ یہاں پر تو ہماری ہو گئی سورہ مائدہ مکمل۔